Welcome to Injili Media. 1979 में जब ईरान में अल्लामा आयतुल्लाह खमीनी की सरबराही में इस्लामी इनकलाब आया तो तब वहाँ के अवाम ने इस इनकलाब की बड़े जोशो खरोश से पजीराई की, इसे खुशामदीद कहा। हर तरफ इस्लामी इनकलाब जिंदाबाद के नारे थे और इमाम खमीनी की हमायत में यूं कह लीजिए कि जैसे पूरा ईरान ही सड़कों पर निकल आया हो। पूरे मुल्क में जश्न का समा था और हर तरफ इस्लामी इनकलाब जिंदाबाद के नारे थे। आज वही मुल्क, वही लोग एक बार फिर सड़कों पर हैं, लेकिन आज वो इस्लामी इनकलाब जिंदाबाद के नारे नहीं लगा रहे, बल्कि मौजूदा इस्लामी हुकूमत के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। तो ऐसा क्या हुआ जो तकरीबन 47 वर्षों के अंदर इतनी बड़ी तब्दीली का बायस बना? इससे पहले कि हम ईरान के मौजूदा हालात के हवाले से बात करें, आइए देखते हैं कि ईरान के हवाले से बाइबल मुकद्दस क्या कहती है और ईरान का जिक्र बाइबल मुकद्दस में किन अल्फाज में और क्यों आया है। बाइबल मुकद्दस में हम ईरान के हवाले से सबसे पहली बार देखते हैं हिजकियेल के 27वें बाब की 10वीं आयत में, और इसके अलावा हिजकियेल 38 बाब की 5वीं आयत में। इसके अलावा हम ईरान के हवाले से यशायाह 45 बाब 1 आयत और दानियल के सहीफे में भी ईरान या फारस के हवाले से पढ़ते हैं। इन हवालों के अलावा हम फारस या मौजूदा ईरान के हवाले से आस्तर की किताब और नहमाया की किताब में भी पढ़ते हैं। यर्मिया नबी ने ईरान की बाबत जो नबूवत की उसमें इलाम यानी कि ईरान का एक इलाका, उस वक्त इसे इलाम या फारस कहा जाता था, मौजूदा ईरान है, इसके बारे में ये नबूवत की कि एक और बड़ी कुव्वत यानी मौजूदा इराक जो कि ईरान के मगरब में वाक़या है वो इसे फतह करेगा, लेकिन ईरान या फारस एक बार फिर दोबारा बड़ी कुव्वत बनकर उभरेगा। ये हवाला हम देखते हैं यर्मिया नबी के सहीफे के 49 बाब की 34 से 39 आयत के दरमियान। जैसे नबूवत की गई वैसा ही हुआ और बाबल यानी मौजूदा इराक ने 596 BC में इलाम फारस या मौजूदा ईरान को फतह कर लिया, लेकिन बाद में साइरस द ग्रेट की सरबराही में 539 BC में मादियो फारस ने बाबल यानी इराक को फतह कर लिया। यूं हम यहाँ यशायाह 21 बाब की 2 आयत में लिखी हुई नबूवत को पूरा होते हुए देखते हैं। फारस के हवाले से कुछ बड़े अहम वाकयात हम दानियल 5 बाब में भी पढ़ते हैं, क्योंकि दानियल उस जमाने में यहाँ फारस में ही मौजूद थे यानी इलाम के इलाके में। ये बात हम पढ़ते हैं दानियल नबी के सहीफे 8 बाब की 2 आयत में। सिकंदर आजम ने 331 BC में फारस को फतह कर लिया और इसके हवाले से हम ये नबूवत पढ़ते हैं दानियल की किताब के 8वें बाब में। गोया हमें दानियल 8 बाब की नबूवत भी पूरी होती दिखाई देती है। 330 में शाह फारस दारा की वफात के बाद फारसी सल्तनत पूरी तरह से ज़वाल पजीर हो चुकी थी। बाद में हम देखते हैं कि 628 AD में रोमियो ने फारस को फतह कर लिया यानी ईरान को, और 636 में मुसलमानों ने ईरान को या फारस को फतह कर लिया। यूं ये खिता इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बन गया। नए अहदनामा में भी हम फारस से ताल्लुक रखने वाले लोगों के बारे में अमाल 9 बाब में पढ़ते हैं। अब हम चलते हैं ईरान के मौजूदा हालात की तरफ, जहां हम देखते हैं कि इस वक्त ईरान नहायत ही गंभीर सूरत हाल से दो चार है। वहां ईरानी लोगों ने एक शदीद तरह की अपराइजिंग शुरू की हुई है, हर तरफ आगजनी है, लोग सड़कों पर निकले हुए हैं और 1979 में इसी तरह से लोग इस्लामी इनकलाब को वेलकम कर रहे थे। आज 2026 में उसी इस्लामी इनकलाब और उसको लाने वाले मौलाना हजरात के खिलाफ लोग सड़कों पर निकले हुए हैं। अब बाइबल मुकद्दस की नबूवत को अगर देखा जाए तो ईरान का मुस्तकबिल क्या है? बाइबल मुकद्दस की नबूवत के मुताबिक ईरान एक नहायत ही अहम खिता है जो एक आखिरी बड़े मार्के का बायस बनेगा। जूज और माजूज की अफवाज का गठजोड़ जिसमें ईरान, सूडान, नॉर्थ कोरिया, चाइना और रूस शामिल होंगे, वो अमेरिका और उसके इत्तेहादी और दीगर ममालिक के खिलाफ जंग पर उतर आएंगे। यहाँ ये बात भी वाज़ेह करना जरूरी है कि ईरान की हमायत में तुर्की भी शामिल होगा। इन तमाम वाकयात के हवाले
حوالے سے جو نبوتیں ہیں وہ ہمیں حزقیل 38 باب اور حزقیل 39 باب کی 4, 5 اور 7ویں آیت میں نظر آتی ہیں۔ جون 13, 2025 کو جب اسرائیل نے ایران کے خلاف اور حماس کے خلاف اور سیریا میں یعنی شام میں حزب اللہ کے خلاف ایک فوجی آپریشن شروع کیا تو انہوں نے اس آپریشن کا نام دی رائزنگ لائن آپریشن رکھا۔ اب اگر دی رائزنگ لائن کے حوالے سے ہم بائبل مقدس میں دیکھیں تو ہمیں اس کا حوالہ جینیسس یعنی پیدائش کی کتاب 49 باب کی 9 آیت میں ملتا ہے، جہاں بزرگ یعقوب اپنے بیٹوں کو برکات دیتے ہیں اور یہودا کو شیر ببر سے تشبیہ دیتے ہوئے اسے لائن کہتے ہیں، جسے آج بھی اسرائیل یہودا کے قبیلے کے سمبل لائن کو جنگ اور جنگی مارکوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، لہٰذا انہوں نے اس آپریشن کا نام دی رائزنگ لائن رکھا۔ اس کے علاوہ ہم دی رائزنگ لائن یا جوڈا کو یہودا کو لائن کے لقب سے نوازنے کا ذکر ہم گنتی کی کتاب 23 باب کی 24ویں آیت میں بھی پڑھتے ہیں۔ یہاں یہ بات واضح کرنا بھی ضروری ہے کہ ایران کے پرانے پرچم میں بھی لائن کی ہی تصویر ہے اور اس کے پیچھے سورج کی تصویر ہے، تو گویا وہاں بھی رائزنگ سن اور رائزنگ لائن کا ہی تصور ہمیں ملتا ہے۔ کچھ کرٹک سمجھتے ہیں کہ دا رائزنگ لائن کا جو نام رکھا گیا اس آپریشن میں، اس کا اشارہ فارس یعنی موجودہ ایران کے پرانے پرچم پہ جو لائن اور ابھرتے ہوئے سورج کی تصویر ہے وہ اسی کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ جلد ایران کے پرانے پرچم اور پرانی سلطنت یعنی جو فارسی سلطنت کی علامت تھی شیر اور طلوع ہوتا ہوا سورج، ایک بار پھر وہی عروج موجودہ ایران کی سلطنت کو ملنے جا رہا ہے۔ لیکن چونکہ یہ آپریشن اسرائیل کی طرف سے کیا گیا تھا، لہٰذا زیادہ امکانات اسی کے ہیں کہ یہ شیر یہودا کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ تو اگر ہم بائبل مقدس کی نبوتوں کے مطابق دیکھیں تو مڈل ایسٹ کا یہ خطہ ایران نہایت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور آخری ایام میں جو بہت بڑا مارکا ہوگا وہ گویا اسی خطے میں ہوگا، اور جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا کہ جوج اور ماجوج کی افواج کا جو گٹھ جوڑ ہے اس کا آخری مارکا اسی خطے میں ہوگا، اور بائبل کے کرٹکس اور اسکالر اسے اس آخری مارکے کی طرف بڑھتے ہوئے حالات سے تعبیر کر رہے ہیں کہ جن نبوتوں کا ذکر بائبل مقدس میں ہے اب ان کے پورا ہونے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ تو یہ وقت نہ صرف پوری دنیا کے لیے بلکہ ہم مسیحیوں کے لیے جو بائبل مقدس پر ایمان رکھتے ہیں، اب یہ وقت نہایت ہی نازک ہے، کرٹیکل ہے، جہاں خدا کے کلام کے مطابق جو آخری مارکے ہیں ارماجدون کے، ارماگیڈن کے، گویا اب تاریخ زمانہ ان کی طرف قدم بڑھاتا نظر آ رہا ہے۔ حالات کچھ بھی ہوں، ہوگا وہی جو بائبل مقدس کی نبوتوں کے مطابق لکھ دیا گیا ہے، وہ ماضی میں بھی پورا ہوا اور وہ اب بھی پورا ہوگا۔ اگر آپ ان تمام چیزوں کو بائبل مقدس کی نبوتوں کے حوالے سے دیکھنا چاہتے ہیں تو جو حوالے اس ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، حزقیل نبی کے صحیفے، دانیل نبی کا صحیفہ، یوسیہ نبی کا صحیفہ، خاص طور پر حزقیل 38 اور 39 باب کو ضرور پڑھیں، تو آپ کو بائبل مقدس کی روح سے ایران کے جو موجودہ حالات ہیں اور جو ہونے والے ہیں وہ آپ کو بالکل واضح طور پر نظر آئیں گے۔ تو آخر میں کون سوچ سکتا تھا کہ 1979 میں جہاں ایران میں آنے والے اسلامی انقلاب کو اس قدر جوش و جذبے کے ساتھ ویلکم کیا گیا، خوش آمدید کہا گیا، آج اسی خطے میں اسی اسلامی انقلاب کو، اسی اسلامی حکومت کو، اسی خطے کے لوگ جو اس وقت مرگ بار اسرائیل، مرگ بار امریکہ یعنی کہ اسرائیل مرد آباد، امریکہ مرد آباد کے نعرے لگا رہے تھے، آج اسی خطے کے وہی لوگ اسی اسلامی انقلاب اور اسی اسلامی حکومت کے خلاف وہی نعرے لگا رہے ہیں۔ Thanks for watching.